नाज़रीन, पाकिस्तान ने दुनिया को बड़ी तबाही से बचा लिया है। पाकिस्तान हमेशा के लिए जिंदाबाद। आलमी रहनुमाओं की पाकिस्तान की सिफारतकारी की तारीफ, इसी पर बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार हुमा बकाई साहबा ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया हुमा साहब अपना कीमती वक्त देने के लिए। यकीनी तौर पर पाकिस्तान ने आलमी दुनिया को बड़ी तबाही से बचा लिया है। जहाँ पर वर्ल्ड वॉर 3 की बातें की जा रही थी कि उसकी तरफ दुनिया जा रही है और पाकिस्तान ने सारी चीजों को, मंजरनामे को तब्दील कर दिया कुछ ही घंटों में। कैसे देखते हैं पाकिस्तान की डिप्लोमेसी को? मेरे ख्याल से इट्स ह्यूज डिप्लोमेटिक विन। और मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर आपको मेजर करना है पाकिस्तान के विन्स को और पाकिस्तान की सक्सेसेस को, तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उस मातम से जो इंडिया में पड़ा हुआ है। सो वहां पे इस वक्त बहुत शोर है, लेकिन उससे ज्यादा अच्छा और खूबसूरत शोर तेहरान की सड़कों पर है, क्योंकि वहां वो अपनी विक्ट्री मना रहे हैं इस वक्त और शुक्रिया पाकिस्तान के नारे हैं और हमारे झंडे अपने झंडे के साथ लेकर फिर रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान वो कंट्री है जिसकी ईरान भी शुक्रिया अदा कर रहा है और प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी अपनी ट्वीट और अपनी बातचीत का आगाज शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल साहब के नाम से किया। तो ये आपको उस एक्सपेंडिंग डिप्लोमेटिक स्पेस और बहुत उम्दा डिप्लोमेटिक फुटवर्क का आकाश है जो पाकिस्तान ने की। समझिए, मेरा ख्याल है कि सेंचुरी का मुश्किल तरीन कॉन्फ्लिक्ट था और कल रात को पूरी दुनिया की सांस रुकी हुई थी कि किस किस्म की तबाही की तरफ जो है खित्ता बढ़ रहा है और फिर उसके नतीजे में जो माशी सूरत हाल होगी, जो वेस्ट एशिया की सूरत हाल होगी। क्योंकि ईरान ने भी सख्त धमकी दी थी, मैक्सिमलिस्ट पोजीशन थी। ईरान ये कह रहा था कि जी मैं खित्ते के बियॉन्ड भी फिर इसके असरात जाएंगे। अमेरिका ये कह रहा था कि मैं एक सिविलाइजेशन को ही तबाह कर दूंगा। तो हमें वहां से पाकिस्तान अपनी कोशिशों के साथ, जो 2 दफा बाय द वे सबोटाज भी की गई, 2 दफा पाकिस्तान की कोशिश को सबोटाज किया गया, पाकिस्तान दोबारा सूरत हाल को ट्रैक पे लाया है। मैं आपको याद दिलाऊं, एक दफा पहले भी बात हो रही थी ना कि जी इस्लामाबाद में कॉन्वर्सेशंस हो रही हैं, फिर सब बैक ऑफ कर गए थे क्योंकि पीस प्रोसेस के ऊपर बमबारी हो गई थी। लेकिन अब की जो कॉन्वर्सेशन आई और जिसमें अहम बात आई वो ये कि उन्होंने कहा कि इजराइल भी रोक रहा है बमबारी को, क्योंकि जब तक इजराइल रेन इन ना होता कोई पीस प्रोसेस जो है वो आगे नहीं बढ़ सकता था। तो इजराइल कम से कम इस 2 हफ्ते की रोक में अमेरिका हैज बीन एबल टू एक्सरसाइज दैट काइंड ऑफ रिस्ट्रेंट एंड इन्फ्लुएंस ऑन इजराइल। जो मेरा खदशा है वो ये है कि जैसे ही वो 10 पॉइंट्स आए, उनको प्रेसिडेंट ट्रंप ने तो कहा कि ये एक्सेप्टेबल हैं, निगोशिएबल हैं, लेकिन मेरे ख्याल है विद इन एन आवर इजराइल ने कहा कि लेबनान की सीज फायर मंजूर नहीं है या वो ट्रूस का हिस्सा नहीं है। और व्हाइट हाउस ने भी लेबनान का नाम नहीं लिया जब उसने कहा कि बमबारी बंद हो रही है। तो एक ये फैक्टर है जो मुझे लगता है डाइल्यूशन है। और आगे भी वो जो 10 नुकात हैं उसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जिसपे कॉन्वर्सेशंस मुश्किल होंगी। अब के ईरान डिफिकल्ट बार्गेनर होगा क्योंकि वो अश्योरेंसेस चाहेगा जो पहले मौजूद नहीं थी और जो निगोसिएशंस थी, चाहे वो JCPOA हो या वो रिसेंटली जिनीवा और कतर वाली हो, उस तरह से अगर कोई सूरत हाल ना बने इसकी वो गारंटीज चाहेगा। और 10 अप्रैल बहुत दूर नहीं है, जुम्मे का दिन है। हम पाकिस्तान कहा जा रहा है कि बहुत हाई प्रोफाइल डेलीगेशन को दोनों साइड से होस्ट करेगा और फिर ये कॉन्वर्सेशंस होंगी। एक ये कि इजराइल इस हाल को खराब ना करे और दूसरा ये कि निगोसिएशन शुरू होने से ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज को खोलना जोड़ दिया है। तो जो फर्स्ट प्रोग्रेस होगी वो यही होगी। जो अच्छी बात है वो पॉजिटिव इम्पैक्ट ऑन द मार्केट्स है। ऑलरेडी तेल की प्राइसेस जो हैं, कोई कह रहे हैं ग्लोबली 6.9% नीचे आई हैं और 100 बैरल से नीचे हो रही हैं। तो कुछ लोग पैसे बना रहे हैं, प्रॉफिटेयरिंग कर रहे हैं। आपको पता है हमारे यहाँ भी प्राइम मिनिस्टर साहब मीटिंग कर रहे हैं कि इस रिलीफ को अवाम तक पहुंचाया जाए। बट आई थिंक ओवरऑल बहुत पॉजिटिव वाइब है, पॉजिटिव सेंटिमेंट है। तो पाकिस्तान जिंदाबाद।
اچھا ہم تمام پروز اینڈ کونس کے اوپر چیلنجز کے اوپر بھی بات کریں گے. لیٹس سیلیبریٹ دس سکسیس فرسٹ. میم میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جس طرح سے ایک نیوٹرل میڈیٹر کے طور پر پاکستان ابھر کر سامنے آیا ہے اور ڈپلومیسی کے اندر ایک بڑی مثال قائم کر سکا ہے, کیونکہ بڑی مشکل سے 2 سال پہلے پاکستان نے امریکہ کے ساتھ جو اپنے تعلقات ان کو بہتر کیا, استوار کیا, ایران کے ساتھ تعلقات کو بہتر کیا. تو اس ساری صورتحال کے اندر جو ایک پاکستان کا رول ہے ایز اے ڈپلومیٹ, آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے میرا خیال ہے اگر ہم ایک کمپیریٹیو انالیسس کریں نا, بالخصوص ساؤتھ ایشیا میں خطے میں 2 پروٹیگنسٹ ہیں, ایک انڈیا اور ایک پاکستان. بالکل. سو اٹ از اباؤٹ ہو میڈ دا رائٹ چوائسز. پاکستان کی سچویشن, جغرافیکل پوزیشن, کنسٹرینٹس بہت زیادہ ہیں, لیکن اس کے باوجود پاکستان نے میڈ دا رائٹ چوائسز. میں ایک جملہ ہمیشہ کہتی ہوں, اٹ اسٹیڈ آن دا رائٹ سائڈ آف انٹرنیشنل لا. جو جہاں ایران کی زیادتی تھی اس نے ایران کو بھی کرٹیسائز کیا ہے. بالکل. اس نے گلف سٹیٹس کا بھی ساتھ دیا ہے, اس نے سعودی عرب کا بھی ساتھ دیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے یہ فٹ ورک کیا ہے بیک اینڈ فورتھ ٹو چائنا, بیک اینڈ فورتھ ٹو یو ایس, بیک اینڈ فورتھ ٹو ایران, کہ آج ہم وی آر لوکنگ فارورڈ کہ پاکستان یہ نیگوسیشنز ہوسٹ کرے گا. یہ چھوٹی کامیابی نہیں ہے. دس ول گو ڈاؤن ان ہسٹری. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو گلوبل سٹرکچرز اب چینج ہوں گے, جو گلوبل آرڈر میں چینجز آئیں گی, جو بالکل دیوار پہ لکھی ہوئی تحریر کی طرح ہیں, وہاں آپ انشاءاللہ پاکستان کا مثبت اور پرومیننٹ کردار دیکھیں گے. چاہے وہ ویسٹ ایشیا کا سیکیورٹی انفراسٹرکچر ہو, چاہے وہ گلوبل ساؤتھ کی ریپرزینٹیشن ہو, چاہے وہ خطے میں مقام ہو پاکستان کا. مطلب انڈیا تو خود ساختہ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر بنا ہوا تھا. پاکستان ہیز لٹرلی ورکڈ اٹس ٹاپ. اس نے ڈیلیوریبلز, آئیڈینٹیفائیبل ٹینجیبل ڈیلیوریبلز اس وقت میرے اور آپ کے نہیں, دنیا کے سامنے کہ جی ہم یہ کرنے کے کیپیبل ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اٹس اے ہیوج ون. لیکن یہ بات ہما صاحبہ ایک ہیوج ون ہے اور پاکستان کی ڈپلومیسی کو دنیا سراہ رہی ہے. لیکن آپ نے جس طرح گفتگو کے آغاز میں بھی بھارت کی بات کی, تو بھارت کے اندر تو صف ماتم بچھا ہوا ہے, اور نہ صرف بھارتی جو تجزیہ کار ہیں بلکہ عوام بھی کرٹیسائز کر رہے ہیں بھارتی حکومت کو, نریندر مودی کو, جو کہ پاکستان کو تنہائی کا شکار بنانا چاہ رہے تھے, اور آج خود وہ اس مقام پر ہیں. نہ صرف تنقید کی جا رہی ہے بلکہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سفارتکاری کے اوپر, کامیابی کے اوپر تعریف بھی کی جا رہی ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں جی, اور میں جیسے آپ سے ذکر کری تھی, اٹس اباؤٹ میکنگ چوائسز. پاکستان نے پازیٹیو انٹیلیجنٹ چوائسز کی, انڈیا نے بلنڈر کیا چوائسز میں. چاہے وہ رشیا سے اور ایران سے دوری ہے, چاہے وہ ویسٹرن بلاک کا حصہ بننا ہے, چاہے وہ چھوٹا فیض اٹھانا ہے, رشیا سے آئل لینا اور امریکہ کی ناراضگی مول لینا, باوجود اس کے کہ انڈیا اتنی بڑی معاشی طاقت ہے. اور پھر جو سب سے سنجیدہ, ہم جو کہتے ہیں نا دا لاسٹ نیل ان دا کافن, وہ نریندر مودی صاحب کی پرائم منسٹر نتنیاہو سے ملاقات تھی. بالکل. جہاں وہ حصہ بنے اس فریم ورک کا جس میں دنیا کی ڈسٹرکشن کا پیغام تھا. بالکل. تو وہ حصہ بنے ہیگزاگنل الائنس کا, وہ حصہ بنے بالکل پازیٹیو حصہ ہیگزاگنل الائنس کا. اور جس طرح وہ انسپائر ہوتے ہیں اسرائیلی پرائم منسٹر سے, اور ہندوتوا جلا حاصل کرتی ہے, اور ان کا تو خواہش یہ ہے کہ وہ کشمیر کے ساتھ وہ کر دیں جو اسرائیل غزہ میں کر رہا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ایک زمانے میں جب یہ غزہ کی لیٹسٹ ویو آف وائلنس نہیں ہوئی تھی, تو کشمیر کو بھی دا لارجسٹ اوپن پرزن آن دا فیس آف ارتھ کہا جاتا تھا. تو کشمیر میں ان کی اٹروسٹیز انڈیا کی رکی نہیں ہے, جس طرح غزہ میں اسرائیل کی نہیں رکی ہیں. بٹ یہ جو چوائسز نریندر مودی صاحب نے کی, تھنکنگ کہ اسرائیل کو کوئی ہرا نہیں سکتا, اور کجائے اس کے کہ وہ انٹرنیشنل لا اور حق کا ساتھ دیتے, انہوں نے شارٹ ٹرم اپنے مفاد اور ہندوتوا کا ساتھ دیا, اور اب وہ ان کے گلے پڑ گیا.